मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक प्रोग्राम लेकर आपके सामने पेश हो रहे हैं, हमारा दीन। इसमें मेरे साथ मौलाना अब्दुल सत्तार नक्शबंदी साहब मौजूद हैं और मेरे दूसरी तरफ मौजूद हैं मौलाना मोहम्मद एजाज कादरी साहब, जो सुन्नी तहरीक पाकिस्तान के ज़िली सदर हैं। आज हमारा मौजू है गौसल आज़म हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह। उनकी करामत के बारे में गुफ्तगू होगी, उनका बचपन के बारे में गुफ्तगू होगी, और वो कहाँ से इल्म हासिल किया उस पर गुफ्तगू होगी, और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक, सुन्नत मुबारक और उस पर उन्होंने कितना काम किया, एक लंबी तफसील है, लेकिन हम थोड़ा थोड़ा सा ये बयान करने को जी। मौलाना मोहम्मद अब्दुल सत्तार नक्शबंदी साहब मेरे साथ मौजूद है, लेकिन मैं पहले जो मेरे मेहमान हैं मौलाना मोहम्मद एजाज कादरी साहब, इनसे मेरा सवाल है कि हज़रत गौस पाक अब्दुल कादिर जिलानी, इनका बचपन कैसे गुजरा और ये इस तरह आए, ये हसनी हुसैनी है, तो जी इरशाद फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं जनाब का शुक्रिया अदा करूँगा कि जिनकी विसातत से मुझे आज हुजूर गौसुस समदैन, गौसुस सकलैन और महबूब सुबहानी, कुतुब रब्बानी हुजूर सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आप हुजूर की शान अक़दस में कुछ जना बोलने का मुझे मौका मिल रहा है। मैं यकीनन इसको अपने लिए सआदत तसव्वुर करता हूँ, क्योंकि जो अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला शानुहु व अमन वालुहु के प्यारे प्यारे औलिया कराम हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के बरगुज़ीदा इंसान हैं, बरगुज़ीदा हस्तियाँ हैं, यकीनन उनका ज़िक्र करना ये हमारे लिए बाइस रहमत है और हम इससे ज़िंदगी में बरकतें हासिल करते हैं। जैसा कि आपने इरशाद फरमाया आपके बचपन के हवाला से, हुजूर सैयदना गौस आज़म जिलानी महबूब सुबहानी, आपके बचपन जो है ना, बचपन ही से आपकी ज़िंदगी मुबारक करामात से भरी पड़ी है। आपने शायद सुना हो कि आपको आपकी वालिदा माजिदा रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बहुत सी नसीहतें फरमाई। आपने इरशाद फरमाया था ख़ुसूस तौर पर अपने बेटे को एक नसीहत फरमाई कि आपने झूठ नहीं बोलना है। तो अगर आप इसी एक नसीहत पर गौर फरमाएं और इसी को आप मुलाहजा करें, इसको पढ़ें, तो आपको इसी से बहुत सारी जो है ना वो शम्में रोशन होती दिखाई देती हैं। एक दफ़ा जब आप एक काफ़िले के साथ थे, बचपन में बहुत छोटी उम्र थी, एक काफ़िले के साथ सफ़र कर रहे थे जंगल में, उस काफ़िले पर डाकुओं ने, उस वक्त के राजनों ने हमला कर दिया और सारे का सारा सामान लूट लिया। और जब वो हुजूर सैयदना गौस आज़म जिलानी महबूब सुबहानी के पास वो डाकू आते हैं, तो बज़ाहिर तलाशी ली गई, आपके पास से कुछ मालो मता तो ना बरामद हुआ। तो एक डाकू ने पूछा कि ऐ बच्चे, आपके पास कुछ है? तो आपने फरमाया कि हाँ, मेरे पास जो है ना दिरहम और दिनार, जो उस वक्त के हिसाब से करेंसी थी, आपने कहा कि हाँ मेरे पास जो है ना दिरहम है। तो उन्होंने दोबारा तलाशी ली, देखा तो उन्होंने कहा कि तुम झूठ बोल रहे हो, तुम्हारी जेब से या आपके पास से तो कुछ बरामद नहीं हुआ और आप कह रहे हैं कि उन्होंने कहा कि हाँ मेरे कपड़ों में सिले हुए हैं। तो वो जो डाकू थे उन पर ये बहुत असर हुआ। वो उस बच्चे को जिनका आज हम तज़किरा कर रहे हैं, सरकार गौस पाक जिलानी महबूब सुबहानी को लेकर अपने सरदार के पास ले गए और उन्होंने अर्ज़ की कि जनाब, हमने बाकी जो हमारा डाकुओं का काम था, हमने आज वो मालो मता लूटा है, लेकिन एक अजीब वाक़या हुआ है। इस बच्चे के पास बज़ाहिर कुछ नहीं, लेकिन जब हमने इससे पूछा है तो चाहिए तो ये था ये छुपा लेता, लेकिन इसने कहा है कि मेरे पास दिरहम है जो मेरे कपड़ों में सिले हुए हैं। तो वो डाकुओं का जो सरदार था उसने कहा चेक करें, तो वाकई उनके कपड़ों में सिले हुए वो पैसे, वो दिरहम दिनार बरामद हुए। तो उस डाकुओं के सरदार ने कहा कि आप ये मुझे बताएं कि आप छुपा सकते थे, आपके पास मौका था, जब आप देख रहे थे हम मारपीट भी कर रहे थे, लूट खसूट सारा कुछ कर रहे थे जो हम कर सकते थे, हम तो डाकू हैं, हम तो राजन हैं, तो आपके पास मौका होने के बावजूद आपने ये क्यों कहा कि हाँ मेरे पास पैसे मौजूद हैं?
تو حضور سیدنا غوث اعظم جیلانی آپ کا دیکھیں نا، عمر کا بھی تقاضا دیکھیں، چھوٹی سی عمر ہے لیکن اپنی والدہ کی وہ نصیحت آپ نے جو پلے باندھی ہوئی تھی، آپ نے اس وقت کہا اس ڈاکو کو کہ میں آپ کے ڈاکے سے ڈر جاؤں، آپ کی چوری سے ڈر جاؤں، آپ لوگوں کے خوف سے ڈر جاؤں، نہیں، میں نے اپنی ماں کا حکم جو ہے نا اس کو نہیں چھوڑا ہے، میں کیونکہ میری ماں نے حکم دیا تھا کہ بیٹے جھوٹ بولنے والے سے اللہ رب العالمین کی ذات ناراض ہوتی ہے، مجھے میری ماں نے حکم دیا کہ بیٹے کبھی جھوٹ نہیں بولنا۔ اس بات کا اس ڈاکو سردار پر دیگر ڈاکوؤں پر اتنا اثر ہوا کہ انہوں نے پھر آپ کا پورا تعارف جو ہے نا وہ حاصل کیا، اور اس بات کے اثر سے اللہ رب العالمین نے ان ڈاکوؤں کو ایمان کی دولت نصیب فرمائی۔ سبحان اللہ۔ میرے ساتھ دوسرا مہمان ہے مولانا عبدالستار نقشبندی صاحب۔ مولانا صاحب یہ ارشاد فرمائیے گا کہ حضرت غوث اعظم عبدالقادر جیلانی انہوں نے بہت سارے علوم حاصل کیے، لیکن ان میں اگر دیکھا جائے تو بے شمار جو نظر آتے ہیں ہمیں، کوئی ارشاد فرمائیے گا کہ سب سے زیادہ کس سے عبور حاصل کیا انہوں نے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ حسنی اور حسینی سید ہیں۔ جی ماشاء اللہ۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے دین پڑھا، اور ہمیں یہ بات لوگوں تک پہنچانی چاہیے کہ غوث اعظم جو ولیوں کے سردار ہیں وہ گھر بیٹھے ولی نہیں بن گئے۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حافظ قرآن بھی ہیں، ماشاء اللہ، عالم دین بھی ہیں۔ سبحان اللہ۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے امام بھی ہیں، ماشاء اللہ، بے شک۔ مسجد کے خطیب بھی ہیں، شیخ الحدیث بھی ہیں، ماشاء اللہ، بچوں کو قرآن بھی پڑھاتے ہیں، درس و حدیث بھی بچوں کو پڑھا رہے ہیں۔ اور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جب مسجد میں ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دیا کرتے تھے تو آپ کا خطبہ سننے کے لیے 2-4 لوگ نہیں ہوتے تھے، 60 ہزار افراد آپ کا یک وقت خطبہ سنا کرتے تھے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ولیوں کے سردار ہیں، انہوں نے پہلے دین سیکھا، دین کے اندر مہارت حاصل کی، اس کے بعد آپ نے طریقت کی طرف رغبت کی۔ پھر غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھیں، آج کل جو ہماری جو سلسلہ شروع ہو گیا ہے، نماز بہت دور چلی گئی۔ جب کسی کو کہا جاتا بھی نماز پڑھو، کچھ لوگ جو کہتے ہیں جعلی پیر بنے ہیں، جی ہمیں تو نماز کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے تو دل کی نماز ہے۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے 40 سال عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی ہے۔ گویا کہ آپ کی راتیں بھی قیام میں ہیں، آپ کی راتیں سجدوں میں ہیں۔ کبھی آپ تلاوت قرآن کر رہے ہیں، کبھی آپ بچوں کو دین پڑھا رہے ہیں، کبھی آپ مصلی پہ کھڑے ہو کر راز و نیاز کے لیے اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعائیں مانگ رہے ہیں۔ اور یہ ولیوں کی شان خود قرآن بیان کر رہا ہے کہ وہ اللہ والے ہوتے ہیں نا، جو شاہ صاحب جو اللہ والے ہوتے ہیں ان کی راتیں سجدوں میں گزرتی ہیں۔ رب کائنات نے فرمایا والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، تو وہ لوگ جن کی راتیں سجدوں میں قیام میں گزرتی ہیں۔ اور پھر دوسرے مقام پہ رب کائنات نے فرمایا جو اللہ والے ہوتے ہیں نا، اگر کوئی ان کی شان میں کوئی گستاخی کر بھی دے، کوئی سخت الفاظ کہہ دے، تو اس کے سخت الفاظ کے جواب میں سختی نہیں کرتے، بلکہ کیا کہتے ہیں وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، وہ سلام کہہ کر آگے گزر جاتے ہیں۔ بے شک، سبحان اللہ۔ جی ناظرین، یہ موضوع تو بہت لمبا ہے لیکن پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے۔ میں مولانا عبدالستار نقشبندی کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور مولانا عبدالستار مولانا محمد اعجاز قادری صاحب کو بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ کیمرہ مین سہیل ساگر جو ہمارا پروگرام کیپچر کرتے ہیں، ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ میزبان شاہ حسن کو موقع اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔